बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं इकबाल इंजो, अगर किसी शख्स को या किसी माशरे को इंसाफ ना मिले तो उस माशरे के जो अफराद होते हैं, जो लोग होते हैं, जो थिंक टैंक होता है, जो सोच होती है, वो उस माशरे के ख़िलाफ़ हो जाती है। चाहे वो माशरा हो, वो कोई कंपनी हो, वो कोई इदारा हो या मुल्क हो। इंसाफ वाहिद एक ऐसी चीज़ है कि जो आपको अपने मुल्क से जोड़े रखती है, जो आपको अपने माशरे से, अपनी सोसाइटी से और अपने इदारे के साथ जुड़े रहने पे मजबूर करती है। क्योंकि ये इंसाफ किसी भी शख्स को, चाहे वो मुसलमान है या नान मुस्लिम है या किसी भी मकतबा फ़िक्र से उसका ताल्लुक़ है, उसको इंसाफ चाहिए। और अगर इंसाफ मिलता रहे तो उसे इसके अलावा बाकी कोई फ़िक्र नहीं होती। वो अपनी जो सलाहियतें होता है वो इस मुल्क के लिए या इस माशरे में देता है। बदकिस्मती पाकिस्तान के अंदर जैसे जैसे वक्त गुज़रता जा रहा है, ऐसे ऐसे वहाँ पे जो बदनमा किस्म के जो सिस्टम है, जो निज़ाम है, वो बेनकाब हो रहे हैं। आज सोशल मीडिया पे एक ही तस्वीर उस बच्चे की, जिसे आप सब जानते होंगे, मियाँ इबाद फ़ारूक, जो छोटा बच्चा था, जिसका बाप पीटीआई का हमायती था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का टिकट होल्डर था, उसको बग़ैर किसी केस के, बग़ैर किसी जुर्म के बार बार गिरफ़्तार किया जाता रहा। उसकी बीवी को, उसकी माँ को, उसके घर वालों को उस बच्चे ने स्ट्रेस लिया। सब ने, आपने देखा होगा, कुछ दिन पहले वो मेंटली तवाज़ुन खो बैठा। उसके बाद फिर वो कुछ टाइम हॉस्पिटल में रहा, लेकिन बाद में यहाँ के जो फ़िरौन थे, जो जालिम थे, उन्होंने उसके लिए हॉस्पिटल के दरवाज़े भी बंद कर दिए। वो डॉक्टर, वो हॉस्पिटल जिन्हें मसीहा कहा जाता है, उनके लिए सख्ती हो गई कि इस बच्चे का इलाज ना करें, और आज वो अल्लाह को प्यारा हो गया। किसका लोभ किसके हाथ है, चाहे वो अरशी शरीफ हो, चाहे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाला कोई और शख्स हो, चाहे वो कारकुन हो, चाहे वो आम शहरी हो, चाहे ये मियाँ इबाद फ़ारूक बच्चा हो, या इसी तरह से दर्जनों ऐसे कारकुन जो बग़ैर किसी गुनाह के, बग़ैर किसी जुर्म के शहीद कर दिए गए। क्यों? क्या उनके रिश्तेदार, उनके वालिदैन, उनका ख़ानदान खैर ख्वाह होगा इस मुल्क का या इस निज़ाम का, इस जुडिशरी का? नहीं। उनके दिलों पे क्या गुज़रती है, ये आप अपने आप पे रख के सोचें। उनके साथ क्या प्रॉब्लम है, ये आप अपने आप को सामने रख के सोचें, तो आपको अंदाज़ा होगा। बदकिस्मती ये है हमारे इस माशरे की कि चाहे वो वज़ीर आज़म हो, चीफ़ जस्टिस हो, चीफ़ ऑफ स्टाफ हो, या आईजी हो, या डीआईजी हो, या किसी इदारे का मैनेजर हो, या कोई एमएनए बने, जब वो आते हैं तो एकदम से ऐसे ऐलान करते हैं कि हम प्रोटोकॉल नहीं लेते, हम पेट्रोल अपनी जेब से डालेंगे, हम खाना अपनी जेब से खाएंगे, हम अपने नाम के साथ ये लफ्ज़ नहीं लिखते, हम ऐसा नहीं करते। और वो सिर्फ़ और सिर्फ बाद में पता चलता है कि ये अवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए सब कुछ किया गया। वो पेट्रोल भी लेते हैं, वो करप्शन भी करते हैं, वो इंसाफ भी नहीं करते, और वो जो कहते हैं कि हम अपने नाम के साथ ये नहीं लिखवाएंगे, चाहे वो चीफ़ हो या जस्टिस हो या फिर कोई आईजी का ओहदा हो या किसी भी हवाले से कुछ ऐसा हो, तो बाद में पता चलता है कि ये सब का सब एक ड्रामा था, एक बेवकूफ़ बनाने का, हमदर्दी हासिल करने का, बल्ले बल्ले करवाने का एक ज़रिया था। लेकिन कॉमन सी बात है कि आम आदमी को क्या चाहिए। अगर वो वज़ीर आज़म बनता और आती ये कहता है कि मेरे कमरे का, मेरे ऑफिस का एसी बंद कर दिया जाए, बिजली का ज़िया होता है, मेरी गाड़ी में पेट्रोल कम किया जाए, मेरी गाड़ी को सिर्फ ऑफिशियल के लिए इस्तेमाल किया जाए, मैं अपनी ये अखराजात बंद करता हूँ, लोगों को ये नहीं चाहिए। चीफ़ जस्टिस साहब आए और वो ये कहें कि मैं अपने नाम के साथ चीफ़ नहीं लिखता, मैं अपने ये फ़ैसले करना चाहता हूँ, मैं इस तरह से आवाम को उनके लिए ये सहूलतें देता हूँ, ये आवाम को नहीं चाहिए, ये बातें नहीं चाहिए। कोई आईजी आता है, कोई डीआईजी आता है, कोई किसी अदारे का मैनेजर आता है, या कोई किसी इलाके का, हलके का एमएनए बनता है, उनको सिर्फ़ आम आदमी को क्या चाहिए होता है? इंसाफ चाहिए होता है, जस्टिस चाहिए होता है,
چاہے وہ جاب کی شکل میں ہو، چاہے وہ روزگار کی شکل میں ہو، چاہے وہ اجرت کی شکل میں ہو، چاہے وہ انصاف کی شکل میں ہو، اسے صرف اور صرف اپنے حق کو سچ کے انصاف چاہیے ہوتا ہے، چاہے وہ صحت کے حوالے سے ہو، تعلیم کے حوالے سے ہو، کسی بھی حوالے سے۔ اسے جب میرٹ پہ کام نہیں ہوتا تو اسے وہ ساری باتیں اس کی کسی کام نہیں آتی کہ آپ نے اپنے دفتر کا اے سی بند کر دیا، آپ نے اپنی گاڑی کا پیٹرول کم کر دیا، آپ نے تختی پہ اپنے نام کے ساتھ جٹ بٹ اور چیف اور یہ چیزیں نہیں لکھی تو اس سے کسی کو امپریشن پڑے گا۔ ایسا نہیں ہے۔ آج میاں عباد فاروق وہ بچہ، اس پہ کیا کہا جا سکتا ہے؟ پورے پاکستان کی لیے المیہ بھی ہے اور ایک واضح طور پہ میسج بھی ہے کہ ہمارے ملک میں چل کیا رہا ہے، یہ دشمنی کیوں کی جا رہی ہے، عمران ریاض کو بند کیوں کیا ہوا ہے، عرشی شریف کو قتل کیوں کیا گیا، 22 سے 27 خواتین پاکستان تحریک انصاف کی، ان کو بند کیوں کیا ہوا ہے، اس وقت پاکستان کے اندر بولنے پہ پابندی کیوں ہے، میڈیا کو کنٹرول کیوں کیا گیا ہوا ہے۔ یہ جو آج پورا دن ڈرامہ لگا رہا، اوپن ان کیمرہ سیشن جو ہوتے رہے، جس پہ یہ بات کہتے پورا دن یہ فیصلہ ہونا تھا کہ وہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر جو بل ہے وہ منظور ہونا چاہیے یا نہیں، وہ صحیح ہے یا غلط ہے، اس پہ وہ جو رئیسی کسر تھی ہمارے سامنے کہ شاید ہمارے ججز، شاید ہمارے وکلاء بڑے اچھے طریقے سے بات کو سمجھتے ہیں اور عوام کے لیے آسانیاں کرتے ہیں، وہ بھی ساری کھل کے سامنے آ گئی۔ ہماری زبان اردو وہ بھی آدھے پاکستان میں سمجھی جاتی ہے اور آدھے میں نہیں سمجھی جاتی، لیکن غلامی کی کیا مثال دے سکتے ہیں؟ غلام شخص کو کس طرح سے کہا جائے کہ وہ اس غلامی سے نکلے کہ انگلش کے اندر وہ جو کچھ ہوتا رہا، کسی کو سمجھ آئی کسی کو نہیں آئی، چلیں اس کو سائڈ پہ چھوڑ دیتے ہیں، لیکن ملک کے اندر مہنگائی کہاں جا رہی ہے، پیٹرول کی قیمتیں کس حد تک ہیں، عام آدمی کو، مزدور کو اجرت کس بیس پہ مل رہی ہے، اور کس طرح سے عام آدمی کا جینا مشکل کر کے رکھا ہوا ان حکمرانوں نے، ان اداروں نے، ان عدالتوں نے، ان جسٹس نے، جن کا کام یہ ہے کہ وہ ایک نوٹس پہ عام آدمی کو ریلیف دے سکتے ہیں، لیکن وہ صرف اور صرف اپنے مفاد کے لیے بات کر رہے ہیں، عام آدمی کے لیے نہیں کر رہے۔ تو جب کسی ملک کے اندر انصاف نہ ہو تو یہ بات بالکل صحیح ہے کہ کفر کا نظام چل سکتا ہے، ناانصافی کا نہیں چل سکتا۔ اس سے پہلے ہم اگر اپنے مسلمانوں کی جو کئی 100 سال کی حکمرانی کی تاریخ ہمیں پڑھائی جاتی ہے، اس کے اندر صرف انصاف تھا، طاقت نہیں تھی، ڈنڈا نہیں تھا، اس طرح کی کورٹ کچہری کے اندر اپنی مرضی کے فیصلے نہیں تھے۔ جس آدمی کے لیے جن عوام کے لیے یہ ذمہ داریاں دی جاتی ہیں، ان عوام، اس عام آدمی کو جب یہ سمجھ آ جائے کہ میرا قاضی میرے حق میں بہتر ہے، میرا جسٹس میرے حق میں بہتر ہے، میرا ایم این اے میرے حق میں بہتر ہے، میرا چیف میرے حق میں بہتر ہے، میرا مینیجر میرے حق میں بہتر ہے، تو وہ اس کے لیے دل و جان سے جان دینے کے لیے بھی تیار ہوتا ہے اور دن رات ایک کر کے اپنی تمام تر صلاحیتیں لگانے کے لیے بھی تیار ہوتا ہے۔ لیکن ہمارے ہاں ایسا نہیں ہوتا، ہمارے ہاں دشمن بنائے جاتے ہیں، نفرت پیدا کی جاتی ہے، دہشت گرد بنایا جاتا ہے، اور اس معاشرے کو، اس ملک کو چھوڑنے پہ مجبور کیا جاتا ہے، اور یہ زہر پھر نسل در نسل منتقل کی جاتی ہے، اور آنے والی جو نئی نسل ہوتی ہے وہ بھی نفرت سے پروان چڑھتی ہے، اور اس کا نتیجہ پھر یہی ہوتا ہے کہ 75 سے 76 سال گزرنے کے بعد بھی ملک کے اندر یہ حالت ہے کہ عام آدمی کا جینا مشکل نہیں بلکہ موت آسان ہے، اور جینا ان کے لیے عذاب بنا ہوا ہوتا ہے۔ یہ صرف اور صرف اس ناانصافی کا نتیجہ ہے۔ دیکھتے ہیں آنے والے وقت میں قاضی عیسیٰ فائز، جو قاضی بھی ہیں، جو عیسیٰ بھی ہیں، جو اس منصب پہ فائز بھی ہیں، یہ کیا تاریخ رقم کرتے ہیں اور عام آدمی کو کیا ریلیف دیتے ہیں۔ ایک بار جو کہ اجازت ہے، اللہ حافظ۔